चोरी के इल्जाम में पकड़े गए, रोक लिया गया। बहुत मिन्नत समाजत की भाइयों ने, दीगर भाइयों ने। इनके वालिद बहुत बूढ़े हैं, आखिरी सहारा है, इन्हीं को देखकर जिंदगी गुजारते हैं, इनको छोड़ दो, हम में से किसी को रख लो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, जुर्म जो करेगा सजा उसी को मिलेगी। किसी की जुर्म किसी को सजा, यह कानून शरीयत में नहीं। अब ये लोग मजबूर होकर वहां से अलग हुए, आपस में मशवरा किया। बड़े भाई ने कहा फलम मस्त यासु मिन खलसु नजिया काला कबीरहुम अलम तअलमु अन्ना अबाकुम क़द अख़ज़ अलैकुम मौसिक़न मिन अल्लाह व मिन क़ब्ल मा फ़र्रत्तुम फ़ी यूसुफ फलन नबरह अल अर्ज़ हत्ता यअज़न ली अबी व यहकुम अल्लाहु ली व हुवा खैरुल हाकिमीन। बड़े ने कहा कि बाप ने बड़ी ताकीद से तुमसे क़स्में ली, बिन्यामीन को वापस लेकर जाओ, और ये हालात हो गए। और ये जुर्म पहला नहीं है, इससे पहले भी यूसुफ अलैहिस्सलाम के मामले में हमने ज्यादतियां की है। मुझे सूरत दिखाने की हिम्मत नहीं है बाप। आदमी के अंदर गैरत आती है, जुर्म का एहसास होता है। यह एहसास ही इंसान को तौबा की तौफीक देता है, बल्कि ये एहसास को तौबा, गुनाह होने का एहसास को तौबा। कहा कि मैं नहीं आऊंगा, मैं यही रह जाऊंगा, मुझे अब्बा के सामने आने की हिम्मत नहीं है, तुम जाओ, तुम इजाजत दो, या तो अब्बा खुद मुझे बुलाए या अल्लाह ताला कुछ रास्ता निकाल दे, कोई फैसला कर दे, तब तक मैं नहीं जाऊंगा। वहां जाओ, वालिद साहब को समझाओ कि आपके बेटे ने चोरी की, हमने कोई इल्जाम नहीं किया, आपको यकीन नहीं आता तो जो काफिला आया है उन काफिले वालों से पूछ लो, हकीकत मालूम हो जाएगा। बहरहाल सब वापस गए, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को बताया, समझाया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, नबी की तरबियत गलत नहीं हो सकती, मेरा बेटा चोर नहीं हो सकता, तुमने ही अपनी तरफ से बातें बनाई, मैं तुम्हारी बात पर एतमाद नहीं करूंगा। फिर कहा कि मैं अल्लाह के हवाले करता हूं अपना गम, अपना अफसोस, अपनी शिकायत। इन्नमा अश्कु बस्ती व हुज़्नी इलल्लाह व अअलमु मिनल्लाहि मा, और मैं अल्लाह की जानिब से वो चीज जानता हूं तुम नहीं जानते। यानी ये नया गम पर पुराना गम ताजा, और उनको यकीन था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा है, उस ख्वाब की ताबीर पूरी होगी, मिलेंगे। तन्हा होकर अल्लाह से दुआ मांगने लगी। लोगों ने कहा कि भाई इतने जमाना हो गया, अभी तक आप यूसुफ को भूले नहीं, अपने आप को उसी के पीछे भुला रहे, अपने आप को उन्हीं के पीछे गम में मुब्तला किए हुए। वब्यज़्ज़त ऐना, कुरान करीम कहते हैं उनके पीछे रोते रोते आंख सफेद हो गई, आंखों की रोशनी खत्म हो गई। जरा करार आया तो बच्चों से कहा बेटा मुझे उम्मीद है अल्लाह ताला इन हालात में कोई रास्ता निकाले, वापस जाओ, दोबारा जाओ, गल्ला भी खत्म हो गया था, गल्ला भी लेकर आओ, अजीज मिस्र से दरखास्त करो कि वो तुम्हारे भाई को छोड़ दे, और साथ में यूसुफ को भी तलाश करो। क्या करना? और अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। काफिर ही अल्लाह की रहमत से मायूस होता है। अल्लाह की रहमत से मायूसी क्या है? कुफ्र है। अल्लाह की रहमत की वजह से हालात चाहे कैसे हो, आदमी को भरोसा एतमाद किस पर होना चाहिए? अल्लाह की जात पर होना चाहिए। किसी ने कहा, बहुत खूब कहा, कभी अल्लाह से ये ना कहो अल्लाह मेरे हालात बहुत खतरनाक, मुसीबतें बहुत बड़ी हैं, परेशानियां बहुत बड़ी हो, परेशानियों से कहो मेरा अल्लाह बहुत बड़ा। परेशानियों से क्या कहो? मेरा अल्लाह बहुत बड़ा। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बेटों से कहा जाओ, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह कोई रास्ता निकाल देगा। फिर ये वापस मिस्र आए, यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास दरखास्त की कि एक तो इस वक्त हमारे पास पूंजी भी पूरी नहीं,
غلے کو لے جانے کے لیے جتنے سامان کی یا جتنے پیسوں کی ضرورت ہے وہ بھی نہیں ہے. ہم کم ناقص جئنا ببضاعۃ مزجاۃ، کھوٹے کم ہم اس کی قیمت لے کر آئے ہیں. فأوفِ لنا الکیل، لیکن ہمیں غلہ پورا پورا دی. ہم مصیبت کا شکار ہیں، پریشان ہیں. وتصدق علینا، اور ہم پر فضل فرمائی. کیا فرمائیے؟ تصدق علینا کا ایک ترجمہ ہوتا ہے ہم پر صدقہ کیجیے، لیکن انبیاء کی اولاد پر صدقہ حلال نہیں ہے. مفسرین نے اس کا ترجمہ کیا گیا ہم پر فضل فرمائیے، کرم فرمائیے. کم دام دے کر پوری کیا ہے پورا اناج دے دیجیے. اب حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کی خستہ حالی دیکھی، والد صاحب کی خستہ حالی دیکھی، دل پسیج گیا. اللہ کی طرف سے حکم آ گیا کہ اب تم اپنے آپ کو ظاہر کر سکتے ہو. اب تک ظاہر نہیں کیا تو اللہ کے حکم کی وجہ سے ظاہر نہیں کیا. یہ حالات آنے تھے. جرم کرنے والوں کو اپنے جرم کی سنگینی کا احساس ہونا تھا، اعتراف ہونا تھا. انہوں نے کہا کہ اچھا یوسف کو جانتے ہو؟ یوسف کو جانتے ہو؟ آنکھیں کھلی. یوسف اینک لانتا یوسف؟ کہا کہ ہاں. قال انا یوسف وہذا اخی، میں یوسف ہوں، یہ میرا سگا بھائی. اللہ اکبر، بہت شرمندہ. قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر احسان کیا. قد من اللہ علینا. پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ جملہ کہا، یہ اللہ کا احسان کوئی خاص ہمارے لیے نہیں. میں یتقی ویصبر، جو اللہ کا خوف کرے گا، اللہ سے ڈرے گا اور حالات میں صبر کرے گا، اللہ ہر شخص کو نوازے گا. جو صبر کرے گا، جو اللہ سے ڈرے گا، اللہ نوازے گا. ایک جگہ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو بغیر کاؤنٹ کیے دیتا ہے. باقی سب کو کاؤنٹ کر کے گن کر دیکھتا ہے، لیکن جو صبر کرتے ہیں ان کو ان کا اجر، ان کا ثواب جو ہے وہ بے حساب دیتا ہے. پھر حضرت یوسف علیہ السلام کی عالی ظرفی بھائیوں پر کوئی ملامت نہیں کی. تم نے یہ کیا تھا، وہ کیا تھا، دیکھو ویسے ستایا، ایسے کیا، دیکھو آج میں یہاں آیا ہوں، بھائی کو بنیامین کو ستایا، کچھ نہیں کہا، کوئی آر نہیں دلائی. یہ اعلیٰ اخلاق اور اعلیٰ ظرفی کی علامت ہے. اگر ہمارے پاس کوئی ہمارا بھائی کبھی ہم پر ظلم کی، زیادتی کی، ستایا، اس کو اپنے جرم کا احساس ہو اور نادم ہو کر آئے تو اس کو اس کے جرم پر آر نہیں دلانا چاہیے. اس کے جرم پر حدیث میں آتا ہے کہ کوئی آدمی اگر کسی گناہگار کو اس کے گناہ پر توبہ کر لینے کے بعد، کوئی آدمی گناہگار تھا، کسی نے کچھ گناہ کیا تھا، کوئی خاص جرم تھا، بعد میں اللہ نے توفیق دی، توبہ کر لیا، نیک ہو گیا، اب کوئی دوسرا آدمی اس کے اس جرم پر آر دلاتا ہے، اللہ تعالیٰ قسم کھاتے ہیں کہ جب تک اس کو خود اس جرم میں مبتلا نہیں کروں گا، موت نہیں دوں. آج ہم لوگوں کو آر دلاتے ہیں، وہ بہت نیک بن گئے، ہمیں دیکھتے تھے تمہیں کتنے بڑے گئے، تمہارے وہ حالات معلوم، دھوکہ دیتے تھے اس معلوم، فلا کرتے تھے اس معلوم. بہت بڑا جرم ہے ایسا گناہ جس سے انسان نے توبہ کر لی ہو، اس پر کوئی آر دلاتا ہے تو اللہ کی عزت اور جلال پر غصے میں آتے ہیں. قسم کھا کر فرماتے حضرت یوسف علیہ السلام نے کوئی آر نہیں دلائی، جرم کا کوئی تذکرہ نہیں کیا کہ لا تثریب علیکم، تم پر کوئی مواخذہ نہیں، کوئی آر نہیں، سب معاف، سب کی اگرا، کوئی بات تذکرہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ پر حاکمانہ با اقتدار طاقت اور قوت کے ساتھ مکے میں آئے ہیں، عرب کی تاریخ آپ پڑھیں گے اس زمانے کی تو 10,000 کا لشکر عرب کے لوگوں کے لیے بہت بڑا لشکر. کوئی حکومت نہیں، کوئی جمعیت نہیں،
हाँ, कोई आपस में बड़ा ये नहीं, छोटे छोटे कबीले अपने अपने तौर पर आबाद होते थे, बड़ी बादशाहत नहीं। तो ऐसे में 10,000 का लश्कर, ये बहुत बड़ा लश्कर, इतनी बड़ी ताकत और कुव्वत के साथ मक्के में आए हैं। सारे मुजरिम मुशरिकीन मक्का हाथ बांध कर खड़े हुए, कहते क्या है? कहा कि आप करीम हैं, आपके बाप करीम है, आपसे करम के अलावा किसी चीज की उम्मीद नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इज़हबू अंतुम मुतलका, जाओ सब आजाद, तुम पर कोई इल्जाम नहीं। अखलाक करीमाना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाफ़ु अम्मन ज़लमत, जो जुल्म करे उसे माफ कर दो। वाहसिन इला मन असाअ इलैक, जो तुम्हारे साथ बदसलूकी करो उसके साथ हुस्न सलूक करो। अच्छाई का बदला अच्छाई तो हर कोई करता है, बुराई के बदले में अच्छाई करे, ये आला अखलाक। यूसुफ अलैहिस्सलाम से माफ करो। और फिर भाइयों को अपना कुर्ता देकर भेजा कि ले जाओ वालिद साहब के, वापस जाकर वालिद साहब के चेहरे पर डालो, वालिद साहब की बीनाई वापस आ गई। कमाल देखिए, जिस कपड़े को देखकर रंजीदा हुए थे, जिस जुब्बे को देखकर, जिसके जुब्बे को देखकर गम का पहाड़ टूटा था, उसी जुब्बे से अल्लाह ने कहा है उस गम को दूर किया। जो रोशनी गई थी वो रोशनी लौटा थी। जब काफिला मिस्र से निकला है, मौजिज़ाना तौर पर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा इन्नी लअजिदु रूह यूसुफ, मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही, मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही है। लोगों ने कहा कि भाई कहाँ पड़े हो, कौन से नौजवान क्या करते, माँ बाप कोई हिकमत की दानाई की बात बोलते हैं। जनरेशन गैप बड़ी खतरनाक चीज, जनरेशन गैप जो है ना बड़ी खतरनाक चीज है, तुम ना समझ में नहीं आता। कहाँ पुराने ख्यालात में पड़े हुए, ठोकर लगती तब इनको समझ में आता है, ठोकर लगती है तब इनको समझ में आता है। उससे पहले क्या कहते हैं बड़ों को, कहाँ से पुराने ख्यालात में पड़े, तुम ना से भी कामल हो। उन्होंने कहा कि आप कौन से पुराने ख्यालात में पड़े? हाँ, अल्लाह का कलाम, ये अल्लाह का करम है, अल्लाह की कुदरत है। अल्लाह ने जब चाहा मिस्र में, कनान में खुद यूसुफ 3 दिन तक कुएं में पड़े रहे, उनकी खुशबू महसूस नहीं हुई। और अल्लाह ने जब चाहा तो मिस्र से यूसुफ की खुशबू सुना। शेख सादी अलैहि रहमा फरमाते गहे बर तारी में आला नशीनम, गहे बर पुष्ट पाए खुद नबीनम। कभी अल्लाह का करम नहीं होता तो मुझे अपने पैर की पुष्ट नजर नहीं आती। कभी अल्लाह का करम होता है तो अल्लाह बुलंदियों की सैर कराता है। कभी अल्लाह का करम होता है तो अल्लाह ताला बुलंदियों की सैर कराता है, और कभी अल्लाह का करम नहीं होता, मुझे अपने पैर नजर नहीं आते। तो अल्लाह का करम आजमाइश थी, तो यूसुफ मिस्र में, कनान में, गांव में रहे, पता नहीं चला। अल्लाह का करम हुआ तो शाम, कनान से सैकड़ों मील दूर मिस्र से चले हैं, वहीं से क्या है खुशबू आ गई। तो जब पहुंचे तो भाइयों को, अपने गलत लोगों को एहसास हुआ कि हमने गलत कहा, वाकई यूसुफ मौजूद है। और यूसुफ का कुर्ता लेकर आए, कुर्ता डाला गया और बीनाई वापस आई। भाइयों ने नदामत का इजहार किया कि गलती हमारी है, हम माफी मांगते हैं। अब्बा जान, आप, हम भी इस्तगफार करते हैं, आप भी हमारे लिए इस्तगफार कीजिए, अल्लाह से दुआ कीजिए, माफी मांगिए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, मैं किसी और वक्त तुम्हारे लिए दुआ करूंगा। यानी कोई खास कबूलियत का वक्त, जैसे रात में कहा कि मैं तुम्हारे लिए दुआ करूंगा, सौफा अस्तगफिरु लकुम रब्बी, अपने परवरदिगार से तुम्हारे लिए माफी मांगूंगा। फिर वहां से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था कि वापस जाकर पूरे खानदान को लेकर आना। तो पूरे खानदान को लेकर मिस्र पहुंचे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अरकान दौलत के साथ, अब ये वजीर आजम से निकलकर बादशाह बन चुके, सारे इख्तियारात इनको हासिल हो चुके थे। जब हजरत बिन्यामीन को रोका था उस वक्त इख्तियारात नहीं थे, इसीलिए उनको हीला करना पड़ा। और गालिबन लिखा है मुफस्सिरीन ने कि मिस्र में
मिस्र के अलावा दीगर लोगों को रहने की इजाजत नहीं थी, उनको वीजा नहीं मिलता था। अब चूंकि ये इख्तिदार पर पहुंच गए, अब अपने खानदान वालों को बुलाने में रखने में कोई रोकने वाला नहीं था। सबको बुलाए, सब आए, सबका एजाज और इकराम किया, और जो अपनी हुकूमत की कुर्सी थी उस कुर्सी पर वालिद को बिठाया, और फिर उस जमाने के मुताबिक सारे लोगों ने सजदे ताज़ीम किया। पूरे भाइयों ने, माँ बाप ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदे ताज़ीम किया। सजदे ताज़ीम जैसे सलाम होता है, सलाम बड़े को सलाम करते हैं, तो पहली शरीयतों में ये था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, मुफस्सिरीन ने लिखा ईसा अलैहिस्सलाम तक सजदे ताज़ीम था। किसी बड़े को ताज़ीम करना तो उनके सामने झुक जाना, लेकिन शरीयत मोहम्मदिया में इसको खत्म कर दिया गया। तो ये सजदे ताज़ीम ही किया गया। तफसीलात, तफसीली मसाइल किसी और मौके पर पूछ ले। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाज़ा तावील रुया मिन क़ब्ल क़द जअलहा रब्बी हक़्क़ा। वो ख्वाब जो बचपन में देखा उसकी ताबीर आज अल्लाह ने लिखा। वो ख्वाब जो देखा था उसकी ताबीर, तो किसी ख्वाब की ताबीर के पेश आने में जरूरी नहीं रात में देखा सुबह में नजर आया, करीब 40 साल लग जाते। ख्वाब की ताबीर साबित होने में, पेश आने में कितने लग जाते हैं? 40 साल भी लग जाते। बहरहाल ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हालात जिंदगी जो कुरान करीम ने चीदा चीदा बयान किए हैं, और उसका खुलासा और इशारा मैंने आपके सामने पेश किया। आखिर में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, वालिदैन को कहते हैं, हाज़ा तावील रुया मिन क़ब्ल क़द जअलहा रब्बी हक़्क़ा क़द अहसन बी इज़ अख़रजनी मिनस सिज्न व जाअ बिकुम मिनल बद्र मिन बअदि अन नज़ग़ अश-शैतानु बैनी व बैन इख़वती इन्न रब्बी लतीफ़ुन लिमा यशा। अब्बाजान, ये मेरा काम की तारीफ। इतने साल के बाद अल्लाह ने हक कर दिखाया। बस अल्लाह का करम है, अल्लाह का बेशुमार अल्लाह के एहसानात। जेल से मुझे निकाल कर लाए, और देहात से निकाल कर आपको शहरों में लाए, और भाइयों के दरमियान जो नाचाकी हो गई थी, दुश्मनी हो गई थी, कीना बैठ गया था, अल्लाह ने वो सब धो दी, वो सब मोहब्बतें बहाल कर दी। ये अल्लाह का करम, अल्लाह का एहसान। हदीस कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कल क़यामत के दिन जन्नती जन्नत में चले जाएंगे। नेक लोगों के दरमियान कोई खटपट तो होती है, 4 बर्तन साथ में रहेंगे तो लगेंगे, बजेंगे, आवाज आएगी। तो जरूरी नहीं कि हर आदमी को हर आदमी का मिजाज पसंद आए। बहुत से लोगों के कामों से बहुत सी दफा तकलीफ होती। ये भी नेक आदमी है, वो भी नेक आदमी है, लेकिन किसी अमल से इनको उनसे तकलीफ है, उनको इनसे तकलीफ है। जन्नत में जाएंगे तो जन्नत में जाने से पहले जन्नतियों को रोक कर सीना धोया जाएगा। क्या किया जाएगा? सीना धो दिया जाएगा, ताकि जन्नत में आमना सामना हो तो वह तकलीफें याद ना आए। तो सीना बेहतरीन वो है जो कीने से पाक। जन्नती लोगों का सीना में कीना नहीं होता। हज़रत यूसुफ ने कहा कि जो कीना था वो अल्लाह ने क्या कर दिया? दूर कर दिया। ये अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ा एहसान है। दिल साफ हो गए, आईने की तरह मोहब्बतें बढ़ गई। फिर फरमाते हैं कि अल्लाह तेरा करम है। रब्बी क़द आतैतनी मिनल मुल्क व अल्लमतनी मिन तअवीलिल अहादीस फातिरस समावाति वल अर्द अंत वलिय्यी फिद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन। इस यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हालात का इख्तिताम। वो कहते हैं कि अल्लाह तेरा करम है, तेरा एहसान है, हुकूमत दी, इख्तिदार दिया। दुनिया में कुछ भी मिलता है तो इंसान का अपना कमाल नहीं है, उसे अपना कमाल नहीं समझना चाहिए, अल्लाह की अता समझना चाहिए। हदीस में किस्सा है कि एक शख्स था जिसको अल्लाह ताला ने तौफीक दी और 500 साल उसने अल्लाह की इबादत की। कितनी? 500 साल गार में रहा, वही इबादत करता था अल्लाह की। भूख लगती तो बाहर निकलता, बाहर एक पानी का चश्मा था, प्यास लगती तो पी लेता। बाहर एक दरख्त था फल का, वो फल खाता, भूख मिटाता, पानी पीता, प्यास मिटाता, फिर जाकर अल्लाह की
عبادت کرتا, 1-2 دن نہیں, کتنے دن, 500 سال اللہ کی نافرمانی میں. جب انتقال ہوا, اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوا, اللہ نے پوچھا جنت میں جاؤ گے؟ جاؤں گا. کیسے جاؤ گے؟ میرے فضل سے جاؤ گے, اپنے عمل سے جاؤ گے؟ میرے فضل سے جاؤ گے اپنے. تو اس کے دل میں خیال آیا کہ اتنا بڑا عمل ہے میرا, 500 سال میں نے اللہ کی عبادت کی ہے, تو میں اپنے عمل سے جاؤں گا؟ اللہ میرے پاس تو عمل ہے, میں اپنے عمل سے جاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے. فرشتوں سے کہا کہ ان کو ایک مرتبہ جہنم کی سیر کرا کے, کیا کرا کے لاؤ؟ جہنم کی سیر کرا کے لاؤ. تو کنارے کنارے جہنم کی سیر کو لے کر چلے. اب جہنم کی تپش, لپٹ, اس کی سختی, اس کی گرمی, اللہ بچائے, اللہ بچائے. دنیا میں ذرا گرمی شدت ہو جاتی ہے تو لوگوں کی چیخیں نکل جاتی ہیں. گزشتہ بنگلور میں تھوڑی سی گرمی زیادہ ہو گئی, تھوڑی سی. تب بھی اللہ کا کرم ہے بنگلور والوں پر. جب زیادہ گرمی محسوس ہو, اطراف کے علاقوں میں ایک راؤنڈ مار کر آنا چاہیے, یہاں تک کہیں گے کہ ہم جنت میں ہیں. 38 ہو گئی تھی شاید, 38-39 واویلے مچ گئے تھے, لوگوں کی چیخیں نکل گئی تھی, برداشت سے باہر ہو گیا تھا. اور وہی دلی وغیرہ میں 50 کے اوپر چلی گئی. تو ایسی سخت. اللہ کے نبی نے فرمایا دنیا کی گرمی یہ جہنم کا اثر, تو ذرا وہاں کا اثر زیادہ ہوتا تو یہ حال ہے, تو جہنم کا کیا حال ہوگا؟ اللہ بچائے, اللہ جہنم سے بھی بچائے, جہنم والے اعمال سے بھی بچائے. تو وہاں گرمی محسوس ہوئی تو فوراً کہا کہ بھائی پیاس لگ رہی, مجھے پانی. تو اللہ کی طرف سے کہلایا گیا کہ یہ دنیا نہیں ہے. پیاس لگی, نہر پر جا کر پانی پی لیا, یہ آخرت ہے. یہاں جو ملے گا عمل کے بدلے میں ملے گا. 1 گلاس پانی چاہیے, 500 سال کی عبادت لگے گی. یہاں پر قیمت کیا ہے؟ 1 گلاس پانی کی قیمت 500 سال کی عبادت. بھاگے نہیں چاہیے. کچھ اور بھول گئے, اب برداشت کے باہر ہو گیا کہ 500 سال کی عبادت لے لو, 1 گلاس پانی. 1 گلاس پانی دیے اور وہ اس ہولناکی میں وہ گلاس پی بھی نہیں سکتے. پانی بھی چلا گیا, پانی بھی گیا, 500 سال کی عبادت بھی. اب پوچھا گیا آپ کیسے جاؤ گے؟ اللہ آپ کے فضل سے. خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا آپ کیسے جائیں گے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا میں اللہ کے کرم سے جاؤں. اگر عبادت کے اعتبار سے دنیا میں کوئی بڑا ہوا ہو تو اللہ کے نبی سے کوئی بڑا ہو سکتا ہے. اللہ کے نبی نے کہا میں جاؤں گا جنت میں تو اللہ تیرے فضل اور کرم سے جاؤں. تو آدمی دنیا میں کچھ بھی کر لے, سکھلایا گیا ہے. سلام پھیرنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ نماز پڑھتے سلام پھیرنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ استغفار کرنا. کیا کرنا ہے؟ استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. کیوں بھائی؟ اللہ تیرے کرم سے توفیق ملی, جیسی عبادت کرنا چاہیے تھا ویسے نہیں کیا. فخر نہیں میں نے نماز پڑھ لی, میں نے 4 رکعت پڑھ لی, نہیں, عاجزی. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ حکومت دی, اقتدار دیا, آپ کا کرم. خوابوں کی تعبیر سکھلائی, آپ کا کرم. آپ کائنات کو پیدا کرنے والے. اللہ دنیا میں بھی میرے ساتھی بن جائیے, آخرت میں بھی میرے دوست ہے. انت ولی فی الدنیا والآخرہ. اللہ دنیا میں بھی آپ ہی میرے دوست تھے اور آخرت میں بھی آپ ہی میرے دوست تھے. یعنی دنیا چاہے جتنی آ جائے لیکن تعلق دل میں آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے. تو آدمی کو اپنے دل میں کسے بسانا چاہیے؟ اللہ کو. اللہ بولنا بہت آسان ہے, بولنے والا خود خالی ہے. اللہ دے دے, اللہ اپنی محبت کا ایک قطرہ دے دے, ساری کائنات اس کے سامنے ہے, ساری کائنات ہے. اللہ انت ولی فی الدنیا والآخرہ. دنیا میں بھی آپ ہی میرے دوست, آخرت میں بھی آپ ہی میرے دوست. توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اللہ میں دنیا میں جب تک رہوں ایک مسلمان بن کر بادشاہ رہوں نہ رہوں, حکومت رہے نہ رہے,
اقتدار رہے نہ رہے، دنیا کی دولتیں رہے نہ رہے، کیا رہے؟ ایمان سلامت رہے۔ کیا رہے؟ ایمان سلامت رہے۔ اور جب آخر دنیا سے جاؤں تو یہ ایمان لے کر جاؤں۔ توفنی مسلمہ، توفنی مسلمہ، اللہ اسلام کی حالت میں وفات دے، والحقنی بالصالحین، اور مرنے کے بعد نیک لوگوں کے زمرے میں شامل کر دے۔ یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی دعا ہے، ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں، انت ولی، انت ولینا فی الدنیا والآخرہ، انت ولینا، اے اللہ آپ دنیا میں بھی ہمارے دوست ہیں، آخرت میں بھی ہمارے دوست بن جائیے۔ توفنا مسلمہ، اے اللہ ہمیں ایمان کی حالت میں دنیا سے بلائیے، والحقنا بالصالحین، ہم سب کو نیک لوگوں میں شامل فرما لیجئے۔ اللہ تعالیٰ توفیق عمل نصیب فرمائے۔